बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि पाक अफगान बॉर्डर के ऊपर जंग छिड़ गई है। नाज़रीन, नमक हरामों ने पाकिस्तानी बॉर्डर पर हमला कर दिया है, जिसके बाद पाक फौज की जानिब से दिया जा रहा है करारा जवाब। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि एक और बड़ी खबर है कि भारत के अंदर हालात खराब हुए हैं। उत्तराखंड के अंदर नाज़रीन काफ़ी ज़्यादा कशीदगी फैल गई है कि सिखों के ऊपर हमले शुरू हो चुके हैं और ये इंतहा पसंद हिंदुओं की जानिब से हमले शुरू किए गए। इसकी तमाम तर तफसीलात और जिसके बाद सिख भी मैदान में निकल आए हैं और कशीदगी बढ़ती जा रही है। जबकि नाज़रीन एक और बड़ा अनोखा काम भारत के अंदर शुरू हुआ है। मजहबी जो इनका इवेंट हुआ है, महाकुंभ का जो इनका मेला था, उसके अंदर नाज़रीन ऐसे ऐसे घटिया तरीन काम करने शुरू कर दिए गए हैं। यानी उसके बाद जो तस्वीर और वीडियोज़ हैं वो सोशल मीडिया पे बेची जा रही हैं। इसकी तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि जो सूरत हाल यहाँ पे पैदा हो चुकी है पाकिस्तान में, कि पाकिस्तान जो है वो रजिस्टर्ड अफगान तालिबान को वापस भेजने के हवाले से बड़ा फैसला कर चुका है। और पाकिस्तान ने कहा जी को 8 लाख वो लोग जो कि अफगान सिटीजन हैं और रजिस्टर्ड हैं, वो सारे के सारे अब बोरिया बिस्तर जो है वो गोल करें और पाकिस्तान से निकले। पाकिस्तान ने बहुत अरसा आपकी मेहमान नवाजी की, बहुत अरसा आपको अपने पास रखा और अब आपके हालात चूंकि अफगानिस्तान के बेहतर हो गए हैं बकौल अफगान तालिबान के वहाँ पे हालात बहुत अच्छे हैं और वहाँ पे जो फ्लाई प्रोजेक्ट बड़े शुरू हो चुके हैं। इसके अलावा वहाँ पे तिजारत बहुत ग्रूम हो चुकी है, इन्वेस्टमेंट बड़ी आ गई है। तो पाकिस्तान ने कहा जी कि आप सारे के सारे वहाँ पे जाएं। और दूसरा, इस वक्त चूंकि पाकिस्तान की इकॉनमी की हालत ठीक नहीं है, इसलिए हम मजीद बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकते। और फिर अमनो अमान की जो सूरत हाल है नाज़रीन, उसमें जो अफगानिस्तान के जो यहाँ पे रहने वाले महाजरीन थे उनकी जानिब से जो पार्टिसिपेशन की जा रही है, जो दहशत गर्दों की सहूलतकारी उनमें से कई जो है वो उनके सहूलतकार बने हुए हैं, तो वो चीज़ पाकिस्तान के लिए अब काबिल कबूल नहीं है। पाकिस्तान ने इन्हें कहा जी कि आप जल्द अज जल्द वापस जाए। इसके बाद नाज़रीन आपको ये बताते चले कि अभी आज ही एक स्टेटमेंट जारी की गई। ये ब्रास के नाम से एक तंजीम है, इनका नेटवर्क है जिसमें तमाम की तमाम दहशतगर्द तंजीमों को एक प्लेटफॉर्म के ऊपर इकट्ठा किया गया। मैंने आपको बताया था नाज़रीन के भारत की खुफिया एजेंसी रॉ और CIA इन्होंने मिलकर एक जो तमाम का तमाम ये जो फैले हुए इनके दहशतगर्दों के नेटवर्क है, उन्हें कहा जी कि एक प्लेटफॉर्म से इकट्ठे होकर पाकिस्तान को अगर मुख्तलिफ महाजों पे तुम एंगेज करते रहे तो फिर तुम कामयाब नहीं होगे, लिहाजा एक एक महाज के ऊपर फोकस करो। तो अब जो है पाकिस्तान के ऊपर एक बहुत ही फैसला कुन हमला करने का ऐलान कर दिया गया है। इसके साथ ही नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि पिछले तकरीबन 15 दिन से तुरखम बॉर्डर जो है, तुरखम बॉर्डर क्रॉसिंग को बंद कर रखा था क्योंकि अफगानिस्तान की जानिब से एक तो दहशतगर्दों की बड़ी तादाद को पाकिस्तानी बॉर्डर की अपोजिट साइड पे अफगान तालिबान की पोस्टों के ऊपर डिप्लॉय किया गया था ताकि पाकिस्तान के अंदर उनको डिस्टेबलाइज करने के लिए भेजा जाए। और अब हालिया दिनों के दौरान कल ही मैंने आपको बताया कि पाकिस्तान ने किस तरह से अफगानिस्तान का एक हाई ऑफिशियल जो कमांडर है अफगान तालिबान की फौज का, उसको जो दहशतगर्द TDP के दहशतगर्द हैं हाफिज गुल बहादुर ग्रुप, उसके साथ उड़ाया है नॉर्थ वजीरिस्तान के अंदर। और इससे बढ़कर और क्या सबूत हो सकते हैं कि अफगान तालिबान ही खुद इस दहशतगर्दी को पाकिस्तान के अंदर एक्सपोर्ट कर रहे हैं। अब नाज़रीन खबर आ रही है कि तुरखम बॉर्डर के ऊपर जो बॉर्डर बंद किया गया था, बॉर्डर क्रॉसिंग, उसकी वजह यही थी कि उसके अपोजिट साइड पे कुछ ऐसी जो है वो इंस्टॉलेशंस बनाने की कोशिश की जा रही थी और दहशतगर्दों को वहां पर डिप्लॉय किया गया था। तो अब नाज़रीन खबर आई है कि वहां से ही पाकिस्तान के ऊपर हमला हुआ है। तुरखम बॉर्डर के ऊपर दोनों जानिब से हैवी गोलाबारी हुई है। पाकिस्तान की जानिब से पहल नहीं बल्कि पहल अफगानिस्तान की जानिब से की गई और नमक हरामों ने आपको बताया कि अरसा दराज से पाकिस्तान के ऊपर हमलों का सिलसिला जारी कर रखा है और अब तो बाकायदा तौर पे अफगान फौज जो है उसने ये हमला किया है, जिसमें बताया जा रहा है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने मुंह तोड़ जवाब देते हुए परखच्चे उड़ा दिए हैं अफगान तालिबान की फौज के और बड़ी तादाद में उनके हलाक और जख्मी होने की इतलात भी आ रही हैं। कंफर्मेशन जो है वो अभी नहीं की गई। कल इनको दुख इस चीज़ का है कि इनका फितना और ख्वारिज के साथ
جو اہم کمانڈر کل پاکستان نے اڑایا ہے نارتھ وزیرستان کے اندر، اس کی انہیں بہت زیادہ تکلیف تھی، اور انہوں نے اس کا جو ہے وہ وزارت دفاع نے ان کی باقاعدہ طور پہ اس کے ہلاک ہونے کا، جہنم واصل ہونے کا ذکر بھی کیا، اور اس کی جو باقاعدہ طور پہ تقریبات جو ہیں وہاں پہ جو فوجی تقریبات ہوتی ہیں وہ وہاں پہ کی گئیں۔ تو یہ ناظرین تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں پاکستان کی جانب سے اس وقت ناظرین۔ دہشت گردوں کے کلا کما کرنے کے لیے جو فیصلہ کن آپریشن شروع کیا گیا ہے اس سے ان کی نیندیں حرام ہو چکی ہیں۔ بہت بڑی تعداد میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں یہ دہشت گرد کمانڈر پکڑے بھی جا رہے ہیں، مارے بھی جا رہے ہیں، اور ان کے جو ہائیڈ آؤٹس ہیں ان کے بارے میں بھی پتہ چل رہا ہے۔ اب پاکستان بڑے پیمانے پہ سرحد پار بھی کارروائیاں کر سکتا ہے۔ تو یہ تکلیف ہے دہشت گردوں کو، اسی لیے انہوں نے کہا جی کہ پہلے بلوچستان کے اوپر اٹیک کرو، پھر کے پی کے جو ایریا ہے اس کو اٹیک کرو۔ تو یہ بکھرے ہوئے تم پاکستانی فوج کو ہرا نہیں سکتے ہو، کیونکہ یہ اس جنگ کے ماہر ہیں، یہ ہر محاذ پہ تمہیں جو ہے وہ اچھی طرح سے نمٹ لیں گے۔ تو اس کے بعد ناظرین جو خبر آ رہی ہے وہ ہے بھارت کے حوالے سے۔ اتراکھنڈ کے اندر ناظرین ایک ویڈیو جاری ہوئی ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے، سوشل میڈیا پہ یہ ویڈیو وائرل ہے، جس میں جو انتہا پسند ہندو ہیں وہ سکھوں کی دکانوں کو لوٹ بھی رہے ہیں اور ان کے اوپر حملہ کر رہے ہیں۔ سکھ افراد کو زد و کوب کیا گیا اور ان کی پگڑیاں جو ہیں ان کو اتار کے پھینکا گیا، یعنی کہ جو ان کے مقدسات ہیں ان کی توہین کی گئی۔ اور اس حوالے سے پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ جو بھارت کے اندر موجود سکھ ہیں انہوں نے انہیں متنبع کیا تھا، ان کو وارن کیا تھا، لیکن اس کے باوجود وہاں پہ اب کافی یہ غیر معمولی صورتحال شروع ہو چکی ہے، جس کے بعد ناظرین سکھوں کی بہت بڑی تعداد جو ہے وہ مسلح باہر نکل آئی ہے اور انہوں نے بھی ہندوؤں کی مرمت کرنا شروع کر دی ہے۔ جھارکھنڈ کے علاقے کے اندر اور اتراکھنڈ کے علاقے میں یہ ناظرین واقعات پیش آنا شروع ہیں۔ اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ سکھوں کو سائیڈ لائن کرنے کے لیے اور جو ان کی آزاد خالصان تحریک ہے اس کو دبانے کے لیے یہ انتہا پسند ہندوؤں کی جانب سے کام شروع کر دیا گیا ہے، جس کے بعد ناظرین ریزسٹنس جو ہے وہ ڈیفینیٹلی بہت بڑے لیول پہ اب جو ہے وہ سر اٹھائے گی، اور بھارت کے لیے بہت بڑے مسائل جو ہے وہ اب شروع ہونے والے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ پتہ چلے کہ بھارت کے اندر آپ کو پتا ہے کہ جو ان کے مذہبی ایونٹ ہے اس میں خواتین اور جو لڑکیاں اور سارے جو ان کے مرد حضرات ہیں وہ سارے اکٹھے ہوتے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ کہیں پہ، لیکن جو مذہبی رسومات ہوتی ہیں اس میں ان کا جو مہا کمبھ کا میلہ ہے یہ 12 سال کے بعد ہوتا ہے، اور اس میں جس طرح سے ان کی بدامنی پھیلی اور جس طرح سے بڑی تعداد میں لوگ مارے گئے وہ تو معاملہ ایک طرف ہے، لیکن اب ناظرین جو خواتین اس مہا کمبھ کے اندر گئی تھیں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے، ان کے لیے نئی مصیبت کھڑی ہو گئی ہے۔ ناظرین وہاں پر جو انتہا پسند ہندو ہے یا دیگر جو غیر اخلاقی کام کرنے والے ہیں انہوں نے آن لائن جو ہے وہ خواتین کی تصویریں نہاتے ہوئے ان کی تصویریں جو ہے وہ 2000 سے 3000 روپے میں بیچنا شروع کر دی ہیں۔ یعنی عورتیں جو ہیں وہ پہلے بھی آپ کو پتا ہے بھارت خواتین کے لیے غیر محفوظ ترین ملک آلریڈی قرار دے دیا گیا ہے، اور وہاں پہ ہر چند سیکنڈ کے اندر خواتین کی ابرو ریزی ہو رہی ہوتی ہے، اور اب ایسے ایونٹ سے خواتین ڈیفینیٹلی اب اپنے آپ کو پیچھے رکھیں گی، کیونکہ جو بہت ساری خواتین اس میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے آئی تھیں ان کی تصاویریں بنا کر، ان کی ویڈیوز بنا کر اب سوشل میڈیا پہ بیچی جا رہی ہیں، جس سے جو عام ہندو خواتین ہیں ان کے لیے بہت سارے مسائل کھڑے ہو گئے، ان کو بلیک میل بھی کیا جا رہا ہے۔ تو یہ ناظرین ایونٹ جس کو ایک بڑا مہا ایونٹ قرار دیا گیا تھا، اب یہ ایک بہت بڑی مصیبت مودی سرکار کے گلے کی بننے والی ہے۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔